बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। टीवी में आपको खुश आमदीद। आज 25 जनवरी 2026 रोज़ इतवार सऊदी अरब की शाम तक की हम तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। अगर आप भी सऊदी अरब के गैर मुल्की हैं तो इन्फो टीवी को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। शाह सलमान मरकज़ की ज़रूरतमंदों के लिए इमदादी मुहिम। किंग सलमान रिलीफ सेंटर की जानब से मुख्तलिफ मुल्कों में ज़रूरतमंदों के लिए खाने पीने की अशिया और अद्वियात की फ्राहमी का सिलसिला जारी है। सऊदी खबर एजेंसी SPA के मुताबिक शाह सलमान मरकज़ की टीमों ने जमहूरिया लेबनान और बेरूत के मुख्तलिफ शहरों में फ़लस्तीनी और शामी पनाह गज़ीनों में 899 ख़रीदारी के कोपन तकसीम किए। कोपन के जरिए पनाह गज़ीन अपनी ज़रूरत के मुताबिक मौसम सरमा के कपड़े बआसानी खरीद सकेंगे। ख़रीदारी कोपन के चौथे मरहले से 899 अफराद मुस्तफ़ीद हुए। किंग सलमान सेंटर की जानब से यमन की कमिश्नरी हजा में ज़रूरतमंदों के लिए लगाए गए मेडिकल कैंप में एक हफ्ते के दौरान 198 मरीज़ों ने रजू किया, जिनमें 95 अफराद मुख्तलिफ नौयत के वबाई अमराज का शिकार थे, जबकि 25 अफराद को हंगामी तिब्बी इमदाद फराहम की गई। 202 मरीज़ों को अद्वियात का कोर्स भी फराहम किया गया। महकमा ट्रैफिक हुकाम ने जाए हादसा पर जमा होने के खिलाफ खबरदार किया है। इससे बचाव की कोशिशों में रुकावट पैदा होती है और नुकसानात में इजाफा होता है। जनरल डायरेक्टरेट ऑफ ट्रैफिक ने ड्राइवर्स और पैदल चलने वालों को ट्रैफिक हादसे की जगहों पर जमा होने और उसके करीब जाने के खिलाफ अपनी वार्निंग की तजदीद की। इस बात पर जोर दिया यह तर्ज अमल तजस्सुस की लिमिट से आगे निकल जाता है और ख़तरनाक रवैयों में बदल जाता है जो हादसे को बढ़ा सकते हैं। महकमा ट्रैफिक ने अपने आगाही प्लेटफॉर्म के जरिए वजाहत की है कि जाए हादसा तक पहुंचने से एमरजेंसी और एम्बुलेंस की टीमों की आमद में डायरेक्ट खलल पड़ता है, जिसके नतीजे में इमदादी कार्रवाइयों में ताख़ीर होती है जो ज़ख्मियों की जान बचाने में अहम हो सकती है, ख़ास तौर पर चूँकि हादसे के बाद के पहले मिनट में ऐसे मामलात में एक अहम जुज़ होता है। इंतज़ामिया ने वजाहत की कि हादसे के गिर जमा होना ट्रैफिक की रवानी में रुकावट बनता है और बिला जवाब ट्रैफिक रश होता है और गाड़ियों के अचानक रुकने या ड्राइवरों के सड़क पर तवज्जो देने की बजाय हादसा को देखने में मशगूल होने की वजह से दीगर एक्सीडेंट होने के इम्कान भी बढ़ जाते हैं। महकमा ट्रैफिक ने इस बात पर जोर दिया कि हादसे के करीब होने से जो लोग हैं उनको डायरेक्ट खतरे का सामना करना पड़ सकता है, बशमूल दूसरी गाड़ियों के उनकी तरफ आने का इम्कान पैदा हो जाता है या जगह पर अचानक आग लगने या धमाका होने के जो असरात हैं वो ज़्यादा होते हैं। और उन्होंने जो है सड़क इस्तेमाल करने वालों से मुतालबा किया है कि वो मुतल्लिका हुकाम के साथ ताउन करें। आपकी हिफाजत हमारे लिए अहम है, ये नारा उन्होंने लगाया है। कसीम में कलेजा फेस्टिवल ख़त्म हो गया, 5 लाख से ज़ायद विजिटर्स की आमद रही। बुरेदा कसीम में कलेजा फेस्टिवल 15 दिन जारी रहने के बाद इख्तिताम पजीर हो गया। मेले में विजिटर्स की तादाद 5 लाख से तजावज़ कर गई, जबकि 1500 से ज़ायद जो लोग हैं उनको वहाँ पर सीजनल काम के जो रोज़गार के मौके हैं वो भी मैसर आए हैं। SPA के मुताबिक कसीम चैम्बर ऑफ कॉमर्स के ताउन से बुरेदा के शाह कल्चरल सेंटर में कलेजा फेस्टिवल का इनेकाद किया गया था, जिसमें मुख्तलिफ मुल्कों की जानब से भी अपने मुल्कों के रवायती पकवान पेश किए गए थे। कसीम चैम्बर के सेक्रेटरी जनरल और फेस्टिवल के निगरान मोहम्मद अल हनाया ने बताया कि नुमाइश में 340 के करीब सेल पॉइंट्स और स्टॉल्स लगाए गए थे, जिनमें मुकामी हुनरमंद ख़ानदान और दस्तकारी के माहिरीन के अलावा छोटी और दरमियाने दर्जे के तजारती इदारे भी शामिल थे। अमन आमा सेंटर को 911 को फी मिनट 58 कॉल्स मौसूल। कौमी मरकज़ बराए अमन आमा 911 को एक दिन में 84,000 से ज़ायद कॉल मौसूल हुई। रियाज रीजन के मरकज़ को सबसे ज़्यादा कॉल्स मौसूल हुई। अखबार 24 के मुताबिक रियाज रीजन जो है उसके मक्का मुकरमा और इसके अलावा 911 पर और मदीना मुनव्वरा के लिए भी, जबकि दीगर शहरों के लिए 99 नंबर मखसूस किया गया है। हंगामी इमदादी सेंटर की रिपोर्ट में कहा गया कि जुमेरात 22 जनवरी को रियाज के सेंटर को मौसूल होने वाली जो कॉल्स की तादाद थी एक दिन में वो 35,352 थी, जबकि दूसरे नंबर पर मक्का मुकरमा रीजन रहा जहां 26,000 जो है 247 कॉल्स रिसीव की गई। मशरक़ी रीजन के 911 सेंटर को 16,200, जबकि मदीना मुनव्वरा के मरकज़ से 7,067 अफराद ने एक ही दिन में रब्ता किया। अमनामा के मरकज़ का कहना था कि एक दिन में मौसूल होने वाली मजमूई कॉल्स की तादाद 84,866 है, जो कि फी मिनट जो है 58 कॉल्स बनता है। रियाज रेलवे में पहली बार विलादत का मुनफरद वाक़या।
ریاض ریلوے کی تاریخ میں پہلی بار بچے کی کامیابی سے ولادت کا کیس سامنے آیا ہے، اور جو ہے الاندلس اسٹیشن کے عملے نے زچگی کے حوالے سے اطلاع ملتے ہی فوری طور پر تیاریاں مکمل کر لی۔ الاخباریہ کے مطابق ریاض ریلوے کے الاندلس اسٹیشن کے کنٹرول روم میں اطلاع ملی کہ ایک مسافر خاتون کے ہاں ولادت متوقع ہے۔ جو ہے اسٹیشن پر موجود طبی ہنگامی یونٹ کے اہلکاروں کو ہائی الرٹ کرنے کے ساتھ ہی ہلال احمر کی ایمبولینس کو بھی اطلاع دے دی گئی۔ ٹرین جیسے ہی الاندلس اسٹیشن پہنچی، وہاں پہلے سے موجود میڈیکل سٹاف جس میں خواتین اہلکار بھی شامل تھے، انہوں نے زچہ کی حالت کا معائنہ کرنے کے بعد فوری طور پر پیشہ ورانہ مہارت کا ثبوت دیتے ہوئے ایمبولینس کے پہنچنے سے پہلے ہی زچگی کا کیس مکمل کر دیا۔ ریاض ریلوے کی جانب سے نومولود کے والدین کو مبارکباد کے کارڈ اور تحائف بھی دیے گئے، جن میں سال بھر کے لیے 2 عدد فرسٹ کلاس کے ٹریول پاس بھی شامل تھے۔ 60 سال پہلے ریاض ریلوے اسٹیشن کے ریسٹورنٹ میں کھانوں کے ریٹ کیا تھے؟ سعودی اسکالر منصور الشویر نے ریاض ریلوے اسٹیشن پر 60 سال پہلے ایک ریسٹورنٹ کی قدیم تصویر شیئر کی ہے۔ اخبار 24 کے مطابق جو ہے الشویر نے بتایا کہ یہ تصویر گزشتہ جو صدی ہے اس کے 5ویں عشرے کی ہے۔ اس وقت جو ہے وہ ریسٹورنٹ میں پیش کیے جانے والے کھانے اور ان کے جو ریٹ ہیں وہاں پر درج کیے گئے تھے۔ الشویر نے بتایا کہ ریاض ریسٹورنٹ کا منتظمین عربی اور انگریزی دونوں زبانیں میں کھانے پینے کی اشیاء اور ان کے ریٹ کسٹمرز کو پیش کیا کرتے تھے۔ مینیو کے مطابق سنترے کا رس 75 حلالہ، چاول 50 حلالہ، میکرونی 2 ریال، سوپ 50 حلالہ، شوربے اور گوشت کے ساتھ تیار چاول 2 ریال 75 حلالہ، کیک 50 حلالہ، پیپسی کولا 75 حلالہ، عربی قہوہ اور چائے 25 حلالہ میں فروخت کی جا رہی تھی۔ مینیو میں یہ بھی تحریر ہے کہ یہ ریٹ ریلوے لائن کے ملازمین کے علاوہ کسٹمرز کے لیے ہیں۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ ریاض ریلوے اسٹیشن پر موجود ریلوے ملازمین کو رعایتی ریٹ پر کھانے پینے کی اشیاء فراہم کیا کرتا تھا۔ T20 ورلڈ کپ 2026 سے بنگلہ دیش کی ٹیم باہر، اسکاٹ لینڈ کی ٹیم شامل کر دی گئی۔ ICC انٹرنیشنل کرکٹ کونسل ICC نے اعلان کیا ہے کہ ICC مینز جو 2020 ورلڈ کپ ہے اس کے لیے 2026 میں بنگلہ دیش کی جگہ اسکاٹ لینڈ کو شامل کر لیا گیا۔ جو ہفتہ کو ICC کی جانب سے جاری ہونے والی پریس ریلیز کے مطابق ICC کی جانب سے جاری ہونے والے شیڈول کے مطابق بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کی ٹورنامنٹ میں شرکت سے انکار کے بعد بنگلہ دیش کو T20 ورلڈ کپ سے باہر کر دیا گیا۔ بنگلہ دیش کی جگہ اسکاٹ لینڈ کو گروپ C میں کیا گیا ہے، جہاں وہ انگلینڈ، اٹلی، نیپال اور ویسٹ انڈیز کے ساتھ مقابلہ کرے گا۔ پریس ریلیز کے مطابق یہ اعلان ایسے وقت میں کیا جا رہا ہے جب ICC نے انڈیا میں بنگلہ دیش کی قومی ٹیم کو درپیش کسی بھی قابل اعتبار یا تصدیق شدہ سیکیورٹی خطرے کی عدم موجودگی میں جو BCB ہے اس کی جانب سے میچز انڈیا سے سری لنکا منتقل کرنے کی درخواست مسترد کر دی ہے۔ واضح ہے کہ سری لنکا اس ٹورنامنٹ کے مشترکہ میزبانوں میں شامل ہے، جبکہ ایونٹ کا آغاز 7 فروری سے ہوگا۔ ICC کی جانب سے اندرونی اور بیرونی ماہرین کی مدد سے آزاد سیکیورٹی جائزے بھی کروائے گئے۔ ICC کے جاری کردہ بیان کے مطابق کہا گیا ہے کہ بورڈ نے یہ مشکل فیصلہ کیا۔ ٹورنامنٹ کے آغاز میں قلیل وقت باقی ہونے کے باعث بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کی درخواست پوری کرنا ممکن نہیں تھا۔ ICC کے بیان کے مطابق یہ فیصلہ بنگلہ دیش کرکٹ بورڈ کی جانب سے انڈیا میں طے شدہ میچز کے انعقاد پر اٹھائے گئے خدشات کے حل کے لیے ایک طویل اور جامع عمل کے بعد کیا گیا۔ بیان میں مزید کہا گیا 3 ہفتوں سے زائد عرصے تک ICC نے BCB کے ساتھ شفاف اور تعمیراتی مذاکرات کیے، جن میں ویڈیو کانفرنس اور بالمشافہ ملاقات بھی شامل تھیں۔ یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن۔ آپ مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 12 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں۔ اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے، ویڈیو کو لائک اور شیئر کیجیے گا۔ آپ کی قیمتی وقت کا شکریہ۔ السلام علیکم۔